Assalamu alaikum. Welcome to my channel Farhan Askar. Dzień dobry, co słychać? Mam nadzieję, że wszyscy są w porządku. Dzień dobry का मतलब है कि गुड डे. So słychać, आप कैसे हैं? Mam nadzieję, że wszyscy są w porządku का मतलब है कि मैं उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे. अगर आप पोलैंड के बारे में इंफॉर्मेशन चाहते हैं तो ये चैनल बहुत ही रेलिवेंट है आपके लिए. आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें. मैं पोलैंड और यूरोप के बारे में वीडियोस बनाता हूँ और मेरी कोशिश होती है कि कोई भी इंफॉर्मेशन जो मैं आपको देने जा रहा हूँ मैं उसे अच्छी तरह वेरीफाई कर लूँ और वीडियो के साथ कोई ना कोई लिंक, डिस्क्रिप्शन या कोई ऐसा सोर्स बताऊँ जिससे कि मेरी जो न्यूज़ या जो मैं आपको इंफॉर्मेशन दे रहा हूँ वो ऑथेंटिक हो. आज की वीडियो में बात करने जा रहा हूँ कि मेरे एक सब्सक्राइबर हैं अयाज. वो रिसेंटली उन्होंने स्टडी वीज़ा अप्लाई किया था पोलैंड एम्बेसी का. उन्होंने तमाम तर इंफॉर्मेशन मुझे वॉइस मैसेज के सूरज में सेंड की है कि उनका एम्बेसी में इंटरव्यू कैसा था, एम्बेसी में गया तो कैसे, कितने लोग थे, कितने लोग वर्क परमिट के लिए आए थे, कितने लोग स्टडी के लिए और विज़िट के लिए आए थे और कितने लोगों का वीज़ा लगा. तो ये तमाम तर इंफॉर्मेशन मैं आप तक पहुंचाने जा रहा हूं. तो चलें सबसे पहले अयाज का वॉइस मैसेज सुनते हैं कि वो क्या बता रहा है. अस्सलाम वालेकुम फरहान भाई, क्या हाल है? अच्छा, तो सिचुएशन ये थी कि यार जब मैं पहुंचा ना वहाँ पे एम्बेसी के बाहर इंटरव्यू के लिए, तो वहाँ पे आगे 4 से 5 कैंडिडेट बैठे हुए थे. एक से दो लड़कियां थी, 1 से 2 वर्क परमिट वाले थे और 3 से 4 जो थे ना वो स्टडी बेस पे थे. एक वराकलो यूनिवर्सिटी का था, एक वारसा यूनिवर्सिटी ऑफ मैनेजमेंट का था, मैं वारसा यूनिवर्सिटी ऑफ टेक्नोलॉजी का था और इस तरह एक दो और थी, इबलिन थी या लोर्स थी, इस तरह से. चलो हम इंटरव्यू दे के आए, आगे 1-1:30 बज गया इंटरव्यू दे के आए तो घर आ गए वापस. फिर हम रिसीविंग भी, क्योंकि हमारी इकट्ठी थी, जे आफ्टर 14 डेज हम रिसीविंग के लिए गए तो पहले एक लड़का अंदर गया, उसका रिफ्यूजल लेटर को लेके आया, कहता यार रिफ्यूज किया. पॉइंट 10 पे उन्होंने रिफ्यूज किया, नहीं उसका पॉइंट 8 और 10 था. फिर एक और गया, फिर मैं गया, फिर वो लड़की गई, फिर वो वर्क परमिट वाला गया, तो सबका ही रिफ्यूज उन्होंने किया है पॉइंट 10 पे. तो हमने वो जो गार्ड है जो वो तलाशी लेके अंदर भेजता है उससे पूछा कि यार ये देखो हमारा सबका हुआ है, तो उसने कहा कि यार हालात नहीं है, अभी हालात नहीं ठीक हमारे, तो इसलिए वो ना रिफ्यूज कर रहे हैं. बाकी वो उसने कहा जी अल्लाह खैर करेगा, ये है वो है. और हम बड़ा डिसहार्ड हो गए, डिसअपॉइंट हो गए. हम वापस आके बैठ गए उधर एम्बेसी से बाहर शटल सर्विस में, जहाँ पे वहां पे हम कैंडिडेट बैठे रहे, डिस्कस करते रहे कि ये क्या किया, अपील में जाए ना जाए. ये आप एक अपील में भी आया हुआ था लड़का, उसका भी आया, उसका अपील का रिफ्यूजल हुआ. फिर उन्होंने उसमें वो जो जस्टिफिकेशन की थी वो मैंने उसकी तस्वीर ले ली है. मेरे पास लेटर है या मैंने उसकी अपील की भी तस्वीर ले ली हुई थी, जो अपील में उन्होंने उसको जस्टिफाई किया था. क्योंकि हमें तो उन्होंने सिर्फ रिफ्यूजल लेटर में एक पॉइंट 10 बताया था, लेकिन अगर आप अपील में जाओ तो उसमें वो आपको ना थोड़ा सा डिटेल में बताते हैं. तो उसमें जो जस्टिफिकेशन थी वो मैं आपको 2-3 वर्डों में बता देता हूँ. जस्टिफिकेशन में ये थी कि पाकिस्तान को हमने हाई रिस्क कंट्री में डाला हुआ है और हम इसको परमिशन नहीं दे रहे, ये माइग्रेशन कर रहे हैं, माइग्रेशन एक्ट लगा रहे हैं मेरे ख्याल में, इस तरह करके ये पूरी लाइन है. वो कहते हैं तो मैं आपको सेंड भी कर दूंगा, वो मैंने उसकी तस्वीर ली हुई है अपील के रिफ्यूजल की. और पॉइंट 10 को ही उन्होंने फिर उसमें लिखा हुआ है. पॉइंट 10 जो है वो है इंटेंशन ऑफ स्टे. आपका डाउटफुल है कि आप वहां पे स्टे क्यों करना चाह रहे हो, ये हमें डाउटफुल है, ये हमारा क्लियर नहीं हो रहा. तो वो ये सिचुएशन है वहां पे 0% आ रही है, जीरो से भी नीचे परसेंटेज आ रही है. कोई वीजा नहीं दे रहे हैं पोलैंड वाले, और मेरे ख्याल में पूरी यूरोपियन यूनियन नहीं दे रही मेरे जहां तक ख्याल से. क्योंकि अगर इन्होंने हमारे ऊपर एक शेंजियन वीजा के ऊपर क्लिक करके ना अपील में तो लिखा हुआ है कि इन्हें हम पाकिस्तान को हमने रिस्क कंट्री में डाला हुआ है और हम इसको माइग्रेशन की परमिशन नहीं दे रहे. ये है अपील का आंसर. वैसे अगर आप सिंपल रिफ्यूजल लेते हो उसमें ये नहीं बताते, अपील में जाते हो फिर आपको वो जस्टिफिकेशन देते हैं. तो ये है. बाकी मेरा केस बड़ा स्ट्रॉन्ग था, मुझे बड़ी उम्मीद थी क्योंकि मैंने फीस अच्छी खासी 4200 यूरो मेरी इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग की जमा हुई थी. तो मैंने फिर यूनिवर्सिटी वालों को मेल की कि मेरे साथ ये हो गया, तो उन्होंने भी कहा कि यार आप अपील में जाओ.
میں نے کہا اپیل میں جانے کا فائدہ ہی نہیں ہے، کیونکہ وہ انہوں نے ایک اپنا مائنڈ سیٹ بنا لیا ہوگا کہ ہم نے ان کو ویزا دینا ہی نہیں ہے۔ باقی جب ہم انٹرویو دینے گئے ہیں اس ٹائم بھی ایک دو لڑکا لینے آیا ہوا تھا ورک پرمٹ کا، اس کا بھی 0 تھا، اور جب ہم خود انٹرویو دے کے آئے ہیں 5 سے 6 تھے ہم ٹوٹل، ایک لڑکی تھی، تو ایک دو لیگلائزیشن کے لیے آئے ہوئے تھے، اس کا تو ہو ہی گیا نا، ایک دو لڑکی کا لیگلائزیشن کے لیے یہ ہے۔ تو ہمارا تو 0 رسپانس دیا انہوں نے، بالکل 0، کوئی ایسی ویسا نہیں ہے، ہماری ایچ اینڈ ایوری تھنگ کمپلیٹ تھی، ہر چیز میری کمپلیٹ تھی، میں نے یعنی کہ یہ ہے۔ باقی انٹرویو میں کچھ خاص کویسچن نہیں کرتے ہیں، انٹرویو پہ بیسک وہ کویسچن کرتے ہیں، اور سب سے وہی کویسچن کرتے ہیں، جی آپ کی یونیورسٹی کون سی ہے، آپ نے خود اپلائی کیا ہے یا کسی ایجنٹ سے اپلائی کیا ہے، اور کرنسی کا پوچھتے ہیں، پھر یہ پوچھتے ہیں پولینڈ کا میپ رکھتے ہیں کہ اس میں سے پولینڈ ڈھونڈو، اور یہی بیسک کویسچن پڑھتے ہیں، آپ کی ایجوکیشن کے ریلیٹڈ ایک دو کویسچن ہو سکتے ہیں۔ 5 سے 7 منٹ کا انٹرویو ہوتا ہے، اس میں وہ ڈاکومنٹ رکھ لیتے ہیں، تو ساتھ ہی وہ کہتے ہیں آپ فیس جمع کروائیں، 25,000 روپیہ فیس ہے اس کی، فیس جمع کروائیں، اور وہ ایک سلپ دے دیتے ہیں، 14 ڈیز بعد آپ آئیں۔ یہ ہے، انٹرویو میں کچھ خاص کویسچن نہیں کر رہے، کیونکہ وہ انٹرسٹ ہی نہیں ہے ان کا۔ اگر وہ انٹرویو میں کویسچن کریں تو اس کا مطلب ہے کہ ان کا انٹرسٹ ہے، تو وہ ان کا انٹرسٹ ہی نہیں ہے ویزا دینے میں، اس لیے وہ خاص کویسچن ہی نہیں کرتے۔ وہ سب سے وہی، ہم 4 لڑکے اس دن انٹرویو دینے آئے ہیں، سب سے وہی کویسچن کی ہیں، جی آپ کی یونیورسٹی کون سی ہے، اور ڈگری کون سی ہے، آپ نے کسی ایجنٹ سے تو نہیں کروایا یا خود کیا ہے، یہ ہے، اور اینڈ پہ میپ رکھ دیتے ہیں، جی اس میں سے پولینڈ ڈھونڈے۔ یہ ہے، کوئی ان کا انٹرسٹ نہیں ہے، کوئی انجینئرنگ میں جا رہا ہے، کوئی اس میں جا رہا ہے، مینجمنٹ میں جا رہا ہے، وہ کوئی ایسا ویسا نہیں پوچھ رہے۔ یہ ہے، باقی وہ فیس کا پوچھتے ہیں، فیس کس کے ذریعے آپ نے اپلائی کیا، فیس کس کے ذریعے آپ نے سبمٹ کروائی ہے، پاکستان سے کروائی ہے یا ادھر سے، تو یہ ہے بس۔ جی دوستو، آپ نے وائس میسج سنا کہ وہ بتا رہے ہیں کہ ہم جب ڈیسیژن لینے کے لیے گئے تو سب جو بھی اندر سے ہو کے آ رہا تھا ریفیوزل لیٹر لے کے آیا۔ تو اس سے ہمیں کیا سبق ملتا ہے، ہمیں کیا لرن کرنا ہے اس ویڈیو سے یا اس میسج سے؟ دیکھیں، ہمیں یہ لرن کرنا ہے کہ دیکھیں، اگر آپ ورک پرمٹ یا ورک ویزا اپلائی کرنا چاہتے ہیں تو آپ ضرور کریں۔ میں پہلے بھی آپ کو یہ بتا چکا ہوں، آپ خود آن لائن جاب اپلائی کریں، خود ورک پرمٹ ارینج کریں، اور خود ویزا جو ہے نا سارا پروسیس کریں۔ ایسا کرنے سے آپ کے پیسے تو کم از کم بچ جائیں گے نا۔ دیکھیں، اگر آپ ٹرک ڈرائیور ہیں، ٹرک ڈرائیور کو اکثر ویزا مل جاتا ہے، ان کو ضرورت بھی ہے، اور کافی لوگ گئے بھی ہیں۔ اگر آپ کے پاس سکلز ہیں، آپ پروفیشنلی کسی چیز میں سکل ہیں، اور آپ خود گوگل پہ جائیں اور جاب لیں اور خود سارا سسٹم کریں، لیکن ہرگز کسی ایجنٹ کے تھرو نہ جائیں۔ 4 لاکھ 5 لاکھ کا نقصان کریں گے، پھر ایمبیسی کی فیس، پھر ٹائم، 6 سے 1 سال کا ٹائم ذہن میں رکھیں، کیونکہ اپوائنٹمنٹس نہیں مل رہی، اور آپ کا وہ بھی ٹائم، اور ٹوٹل مورلس 6 سے 1 سال کے بعد جب آپ کو ویزا خدا نخواستہ نہیں ملے گا تو آپ بہت ہی زیادہ مایوس اور پریشان ہوں گے۔ ویزا اپلائی ضرور کریں۔ اگر آپ خود جاب اپلائی کرتے ہیں، فری ورک پرمٹ لیتے ہیں، تو اگر آپ کسی ایجنٹ کے تھرو جاتے ہیں، پیسہ دیتے ہیں، ورک پرمٹ لیتے ہیں، اور کل کو اگر نہیں لگتا خدا نخواستہ تو آپ بہت پریشان ہوں گے۔ یہ میری آپ کو ایک سجیشن ہے۔ تو بیسیکلی پولینڈ ویزا نہیں دے رہا، بہت ہی کم ریشو ہے، آلموسٹ کہہ لیں 0 ہی ہے، اور شاذ و نادر کسی ایک کو ملتا ہے ویزا، اور وہ بھی اس کو ملتا ہے جو خود ورک پرمٹ ارینج کرتا ہے، جیسا کہ ٹرک ڈرائیور ہو گیا یا بہت ہی پروفیشنل جاب والا، اس کے چانسز ہیں ویزا لگنے کے۔ لیکن یہ چھوٹی موٹی جابز پہ بالکل ویزا نہیں ملے گا۔ میں پہلے بھی ویڈیو بنا چکا ہوں، اپنا ٹائم اور پیسے کو ضائع نہ کریں۔ اگر اپلائی کرنا چاہتے ہیں تو خود کریں سارا پروسیس، فری میں جو ہوگا۔ اگر آپ کو ورک پرمٹ کو دے رہا ہے تو فری میں دے رہا ہے، ٹھیک ہے، اسے بولے بعد میں پیسے دوں گا ویزا لگنے کے، پھر ٹھیک ہے۔ اگر آپ پولینڈ کے بارے میں اپڈیٹ رہنا چاہتے ہیں تو آپ اس چینل کو سبسکرائب کر لیں، لائک اور شیئر کرنا نہ بھولیے گا۔ تو اپنا بہت سارا خیال رکھیں۔ اگر آپ کو کوئی بھی کویشچن ہے، آپ مجھے واٹس ایپ پہ کریں، میں ڈیفینیٹلی آپ کے میسج کا رپلائی کروں گا۔ تو ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔